अब 13 मिलकर भी नहीं लड़ रहे, मिलकर लड़ने के लिए भी तैयार नहीं है 13 की 13 जमातें। ये सूरत पैदा हो गई है। 200 अरब रुपए से जायद के नए टैक्सेस लगने जा रहे हैं मिनी बजट में। यानी मिनी बजट आ जाता है। मैंने जब ये बजट लेकर आए थे जून में, तब हमने कहा था कि ये बजट ऐसे नहीं चलेगा और ये नाकाफ़ी है, इनको दोबारा मिनी बजट लाना पड़ेगा। 2 मरतबा पहले मिनी बजट आ चुका है और अब ये तीसरी मरतबा मिनी बजट आ रहा है और इसमें 200 अरब रुपए के जो है वो मज़ीद टैक्सेस पाकिस्तानी अवाम के ऊपर लगाए जाएंगे। सबसे बड़ा प्रॉब्लम जो वर्ल्ड बैंक कह रहा है वो हमारा गर्दिशी कर्जा है। गर्दिशी कर्जा कहते हैं सर्कुलर डेब्ट, यानी आप जो एनर्जी प्रोड्यूस करते हैं उसके बिल आप अदा नहीं कर पाते पूरे, और जब आप नहीं अदा कर पाते यानी बिजली चोरी भी होती है पाकिस्तान के अंदर, बिजली जो है उसकी कीमत भी आप अदा नहीं कर सकते, तो डिफरेंट तरीक़ेकार है वो आपके ऊपर बढ़ता चला जाता है गर्दिशी कर्जा। वो बढ़ते बढ़ते इतना बढ़ गया है कि पाकिस्तान की इकॉनमी पे बोझ पड़ गया है। इसके ऊपर एक अलग वीलॉग करूंगा, पूरा आपको मैं बताऊंगा कि गर्दिशी कर्जा कैसे बढ़ता है, क्यों बढ़ा है, इसके लिए रिस्पॉन्सिबल कौन है और पाकिस्तान इससे कैसे निकल सकता है। पाकिस्तान की जो गर्दन है वो इसमें फंस गई है गर्दिशी कर्जे में। अब वर्ल्ड बैंक कह रहा है कि उसके लिए कोई मैकेनिज्म बनाए। पाकिस्तान के पास फ़िलहाल तो ऐसा कोई मैकेनिज्म है नहीं। वजारत ख़जाना ने बड़ा साफ साफ कह दिया है कि IMF की ईमा पर हुकूमत को सख्त फैसले करने पड़ेंगे। ये तो अल्टीमेट है, अब आपको सख्त फैसले करने पड़ेंगे और अगर आप नहीं करेंगे तो ये मुल्क फिर नहीं चल पाएगा। या तो आप मुल्क को डिफ़ॉल्ट डिक्लेयर करें या फिर आप सख्त इक़दाम उठाएं और पाकिस्तान के जो मुराद याफ्ता तबका है या जो तगड़े लोग हैं उनके ऊपर बोझ डालें। लेकिन डालें कैसे? शहबाज शरीफ साहब पहले वर्ल्ड रिकॉर्ड तो बना लें। अभी एक और फ़हद हारून साहब हैं, उनको शहबाज शरीफ साहब ने अपनी काबीना में शामिल कर लिया है और उनकी शमूलियत के बाद ये कोई 77-78 हो गए हैं टोटल। पाकिस्तान की तारीख में काबीना बनाने के सारे रिकॉर्ड PDM की हुकूमत ने तोड़ दी है। अवाम को कहते हैं कि टैक्स दो, अवाम को कहते हैं कि पैसा हमें दो, अवाम को कहते हैं कि आप 4 के बजाय 2 रोटियां खा लो, अवाम से कहते हैं कि जनाब आप भूख बर्दाश्त कर लें, चाय के अंदर चीनी डालना बंद कर दें, अवाम से कहते हैं कि आप मुर्गी का इस्तेमाल बंद कर दें। तो अवाम से सारी कुर्बानियां इन्होंने लेनी है और ख़ुद इन्होंने वो जिस किस्म की बनाई हुई है ना कैबिनेट, उसका पाकिस्तान की तारीख के अंदर कोई रिकॉर्ड नहीं है। पाकिस्तान की तारीख की सबसे बड़ी कैबिनेट इनके पास है और यही चीज़ देखते हुए किसी मुल्क के अंदर कोई बाहर से सरमायाकार आएगा तो क्या देखेगा? वो यही देखेगा ना कि इस मुल्क के अंदर ये लोग अयाशी कर रही है इनकी हुकूमत या वाकई पॉलिसीज़ बना रही है। तो जब उन्होंने देखा कि ये अयाशी कर रहे हैं तो 59% कमी हो गई है पहले 6 महीनों के अंदर। जो ये रवा माली साल है इसमें जो सरमायाकारी आती है ना गैर मुल्की, पाकिस्तान के बाहर से जो सरमायाकारी आती है पाकिस्तान के अंदर, उसके अंदर जो कमी हुई है वो हुई है जनाब 59%, यानी 1 कम 60%। इतनी कमी हो गई है पाकिस्तान के अंदर आने वाली सरमायाकारी में और रीज़न आपके सामने सादा है और सीधा है कि पॉलिसीज़ इनकी ठीक है नहीं, पैसा ये इकट्ठा कर नहीं पा रहे, लोगों को हुकूमत के ऊपर एतबार है नहीं और काबीना बहुत बड़ी बनाई हुई है, अपनी अयाशियाँ फुल टाइम जारी हैं। यानी बिलावल की वीडियो आती है कभी यूरोप के एक मुल्क से, कभी दूसरे से, कभी तीसरे से, कभी चौथे से। वो तो जनाब का टूर ही ख़त्म नहीं हो रहा। वज़ीर ख़ारजा पाकिस्तान के हैं, पाकिस्तान का सबसे सीरियस इशू जो है वो अफ़गानिस्तान के साथ है, उधर बात करने पे तैयार नहीं है। पाकिस्तान के जो संजीदा इशूज़ हैं उनके ऊपर बिलावल बात करने की बजाय सिर्फ एक मरतबा दोबारा दादू पहुंचे, वहाँ अपनी वीडियो बनाई, वीडियो बनाकर वापस निकल लिए और जाकर पैसे इकट्ठे कर लिए और वो पैसे भी अभी तक पाकिस्तान नहीं आए। ये जितने दानिश्वर मुबारकबादें दे रहे थे ना और छलांगे मार रहे थे कि इतना पैसा आ गया, इतना पैसा इकट्ठा हो गया, तो मैं उनसे पूछना चाहता हूँ पाकिस्तान में कितना पैसा आया? ठेंगा, कुछ भी नहीं आया अभी तक पाकिस्तान में, कुछ भी नहीं आया अभी तक पाकिस्तान में। उसकी वजह क्या है ज़रा समझें आप। वो आपको प्रोजेक्ट्स देंगे, आपको मंसूबे देंगे और आपसे कहेंगे जनाब ये मंसूबे, आप उनको बताएंगे जनाब पाकिस्तान में इस चीज़ की ज़रूरत है, फ़लाँ जगह पे हम ये सड़क और ये पुल और ये चीज़ें बनाना चाहते हैं, वो सैलाब से तबाह हो गए थे। आप उनको देंगे, वो अप्रूवल देंगे, उसके बाद वो आपको प्रोजेक्ट देंगे, आपको पैसे ला के आपके बैंकों में जमा नहीं करवा देंगे कि आप IMF का कर्जा उतारें या आप गर्दिशी कर्जा उतारें। ये बोझ आपको खुद उठाना पड़ेगा। तो ये जो जिस किस्म की वो बातें की गई थी वो उनका कोई सर पाँव तो था नहीं। तो उस वक्त सब ने सेलिब्रेट किया
اور اب وہ پیسہ کہاں ہے؟ ذرا ساروں سے آپ جواب مانگ لیں۔ توشہ خانہ کے معاملے کے اوپر معاملہ بہت کلیئر ہو گیا ہے۔ عمران خان صاحب کے اوپر بہت زیادہ ایلیگیشن لگائے گئے، توشہ خانہ یہ، توشہ خانہ وہ، اور عمران خان صاحب نے گھڑی لے لی، گھڑی استعمال کر لی، گھڑی بیچ لی، تو سوالات اٹھائے گئے۔ ٹھیک ہے، اٹھانے چاہیے سوالات، لیکن بات یہ ہے کہ کیا کسی اور نے سوال کا جواب نہیں دینا؟ اب جب عدالت نے کہا، لاہور ہائی کورٹ میں جسٹس عاصم حفیظ صاحب نے توشہ خانہ سے تحائف وصول کرنے والی شخصیات کی تفصیلات فراہم کرنے کے حوالے سے درخواست کی سماعت کی ہے۔ وہ کہتے ہیں جی لاؤ سب کا ریکارڈ لے کر آؤ، جب سے پاکستان بنا جتنے تحفے ملے، کون کون کیا لے گیا، حساب لے کر آؤ۔ تو اب بھاگ رہے ہیں، حساب لے کر نہیں آ رہے۔ وفاقی حکومت نے عدالت کو توشہ خانہ کے تحائف کی تفصیل دینے سے انکار کر دیا ہے اور کہا ہے کہ بین الاقوامی تعلقات متاثر ہو سکتے ہیں۔ کیوں جی؟ جب آپ پوری دنیا کے اندر گھڑی گھڑی کر رہے تھے تو بین الاقوامی تعلقات متاثر نہیں ہو رہے تھے؟ جب آپ جا کر مارکیٹوں کے اندر چیک کر رہے تھے تو بین الاقوامی تعلقات متاثر نہیں ہو رہے تھے؟ بین الاقوامی تعلقات صرف تب متاثر ہوں گے جب زرداری کا، نواز شریف کا، پرویز مشرف کا یا باقی لوگوں کا ریکارڈ دینا پڑے گا توشہ خانہ کا۔ میرے خیال میں تو اس کے اندر جو ہے وہ باقی جو اسٹیبلشمنٹ اور دیگر ادارے ہیں، جس کو جو تحفہ ملتا ہے سب کا ریکارڈ لینا چاہیے، صرف سیاستدانوں کا نہیں ہونا چاہیے۔ یہ ریکارڈ جو ہے یہ پاکستان کے تمام اداروں کا ہونا چاہیے۔ پاکستان کے ملٹری چیفز جب دنیا کا دورہ کرتے ہیں، بہت دور دور تک جاتے ہیں، پاکستان کے ججز جاتے ہیں، سب لوگ جاتے ہیں، ان کو بھی تحفے ملتے ہیں، وہ بھی پتہ چلنا چاہیے کہ کتنے تحفے ملے اور کیسے لے کر گئے، کیونکہ یہ تو پاکستانی قوم کا ایک عہدہ ہے نا دیا ہوا، پاکستانی قوم کے لیے امانت ہے۔ پھر اگر وہ عمران خان کے لیے ایک قانون آپ نے بنایا یا ایک کرائٹیریا آپ نے سیٹ کیا تو وہی پھر کرائٹیریا آپ کے لیے بھی ہے۔ عدالت نے ایک سوال بھی وہاں پہ اٹھایا کہ اگر ایک BMW گاڑی کا تحفہ آ جاتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ اس کے بدلے میں LNG کا ٹھیکہ دے دیں تو پھر کیا ہوگا؟ اب یہ سوال کو یہیں تک رہنے دیں آپ، بہت ساری چیزیں اور کھل جائیں گی۔ تو میرے خیال میں وفاقی حکومت کے پاس اب کوئی جواز نہیں ہے۔ اگر انہوں نے توشہ خانہ اٹھایا ہے تو لے کر آئیں، سب کا ریکارڈ سامنے رکھیں تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو اور پوری قوم کو پتہ چلے کہ کون اپنے گھر کیا لے گیا۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب کا معاملہ ابھی تک پھنسا ہوا ہے ناظرین، اور ابھی تک فیصلہ نہیں ہو پا رہا۔ اب جو ہے پارلیمانی کمیٹی اس کا فیصلہ کرے گی، دونوں نے اپنی اپنی کمیٹیاں دے دی ہیں۔ حسن مرتضیٰ ہیں اور وہاں سے پاکستان پیپلز پارٹی کے PDM کی جانب سے، ان کے ساتھ ملک احمد خان صاحب ہیں، اور اس کے علاوہ ملک ندیم کامران یہ بھی وزیر رہے ہیں PMLN کے۔ تو یہ 3 لوگ وہاں سے ہیں، اور دوسری جانب سے راجہ بشارت ہیں، ان کے ساتھ میاں اسلم اقبال صاحب ہیں اور ہاشم جمع بخت ہیں۔ یہ لوگ اب فیصلہ کریں گے کہ کس کو بنانا ہے۔ عمران خان صاحب نے شارٹ لسٹ کر کے نام بھجوا دیے ہیں، وہاں سے بھی اب کوشش یہ کی جا رہی ہے، کیونکہ چینل 24 کے جو مالک ہیں محسن نقوی، ان کا نام نہ صرف PDM چاہتی ہے کہ وہ بن جائیں، بلکہ ان کا نام کسی اور جگہ سے بھی آ رہا ہے، اور وہاں سے بھی زور لگایا جا رہا ہے کہ اس شخص کو بنا دیا جائے۔ اس کے پیچھے ریزن یہ ہے کہ بہت ممکن ہے کہ آنے والے دنوں میں کچھ اس طرح کے حالات پیدا کرنے کی کوشش کی جائے کہ انتخابات ڈیلے میں چلے جائیں، انتخابات لمبے ہو جائیں، اور یہ نگران حکومت تب تک چلے جب تک کہ وفاقی حکومت کے اندر وہاں پہ وفاق میں الیکشن ساتھ میں نہیں ہوتا۔ تو یہ غیر آئینی تو ہوگا، غیر قانونی ہوگا، لیکن یہ کرنے کی کوشش کی جائے گی، تو اس لیے اپنا وزیر اعلیٰ ہوگا تو ذرا کمفرٹیبل بھی رہیں گے یہ کرنے کے لیے۔ لیکن مجھے ایسا نہیں لگتا کہ اسٹیبلشمنٹ کا دل بھر گیا ہے۔ اسٹیبلشمنٹ ایسا لگتا ہے کہ اب بھی وہی گھناؤنا کھیل کھیلنا چاہتی ہے، اور ان کے دماغ میں یہ چل رہا ہے کہ عمران خان کا راستہ روکو۔ یہ مجھے ایسا لگ رہا ہے موجودہ جو اقدامات ہو رہے ہیں ان کو دیکھتے ہوئے، اور یہ کھیل ابھی اگر چلتا رہا تو پاکستان کی اکانومی کا کیا بنے گا؟ کیا کوئی ان سے سوال کرے گا یا کبھی وہ جواب دیں گے؟ دیکھیے تاریخ جو ہے وہ گریبان پکڑ کے پوچھتی ہے، اور اس میں ہر چیز درج ہوتی ہے، اور تاریخ ان کرداروں کو ہمیشہ یاد رکھے گی۔ اگر کسی کی خواہش ہے کہ وہ گمنام ہو جائے گا تو یہ خواہش ہی رہ جائے گی، گمنامی نہیں، بدنامی۔ اب تک کے لیے اتنے ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔